मुआज़िज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। 6 दिसंबर 2022 को अमेरिका के कोर्ट ने जर्नलिस्ट जमाल खशोगी के मर्डर केस में सऊदी अरब के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को बरी कर दिया। बहुत से एक्सपर्ट के मुताबिक सऊदी अरब के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने अमेरिका की कोर्ट को दबाव में लाकर यह फैसला अपने फेवर में कराया। यहाँ तक कि फैसला सुनाने वाले जज ने भी ये कहा कि इस केस में हमारे हाथ बंधे हुए थे और वो सऊदी अरब के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को इस केस में बरी करने पर मजबूर थे। इस डिसीजन के बाद पूरे अमेरिका में यह बहस छिड़ गई है कि क्या सऊदी अरब के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान इतना पावरफुल हैं कि अमेरिका के कोर्ट्स भी उनके कंट्रोल में हैं। मोहम्मद बिन सलमान, जिन्हें MBS भी कहा जाता है, इतने ताकतवर हैं कि उनको इस वक्त दुनिया के पावरफुल लोगों में गिना जाता है और वो इतना पैसा कंट्रोल करते हैं कि जिसको मैं और शायद आप गिन भी नहीं सकेंगे। कुछ लोगों के लिए वो एक रिवॉल्यूशनरी लीडर हैं। डिवीजन 2030 और न्यूयॉर्क सिटी जैसे प्रोजेक्ट के जरिए सऊदी अरब की तकदीर बदलने वाले हैं, लेकिन कुछ लोग उनके बारे में ये तस्वुर करते हैं कि वो एक जालिम और खतरनाक लीडर हैं जिसने यमन में अपने फायदे के लिए एक खूनी जंग शुरू की। सऊदी अरब गवर्नमेंट पर क्रिटिसिज्म करने वाले जर्नलिस्ट जमाल खशोगी का बेदर्दी से कत्ल करवाया। कई सौ सऊदी बिलियनियर्स यानी कि अरबपति लोगों को गिरफ्तार करवाया ताकि उनका पैसा और पावर अपने कंट्रोल में कर सकें। इन लोगों के मुताबिक प्रिंस MBS पावर के लिए कुछ भी कर सकता है और किसी भी हद तक जा सकता है और उनके लिए गए फैसलों की वजह से आने वाले वक्त में सऊदी अरब के ऊपर नेगेटिव असर पड़ सकता है। 37 साल मोहम्मद बिन सलमान को 27 सितंबर 2022 को सऊदी अरब का प्राइम मिनिस्टर नॉमिनेट किया गया। वो पहले ही सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस, डिफेंस मिनिस्टर, सऊदी अरब की ऑयल कंपनी आरामको के CEO और चीफ ऑफ रॉयल कोर्ट भी हैं। मतलब प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले ही सऊदी अरब के सभी डिपार्टमेंट्स उनके कंट्रोल में हैं। इतनी पावर और वो भी इतनी कम उम्र में सऊदी अरब में आज से पहले किसी के पास भी नहीं आई थी। लेकिन मोहम्मद बिन सलमान आखिर है कौन और उनके पास इतनी पावर आखिर कैसे आई, और क्या वाकई में वो इतने डेंजरस और खतरनाक हैं कि जितना वेस्टर्न मीडिया और कुछ पॉलिटिकल एनालिस्ट उनको बता रहे हैं। तो आइए जानते हैं आज की इस छोटी सी वीडियो में। मोहम्मद बिन सलमान मौजूदा सऊदी अरब के बादशाह सलमान बिन अब्दुल अजीज के बेटे हैं, लेकिन उनके क्राउन प्रिंस बनने और इतना पावरफुल होने की वजह ये नहीं है। असल में सऊदी अरब में बादशाह की गद्दी बाप से बेटे को नहीं बल्कि एक भाई से दूसरे भाई को ट्रांसफर होती आई है। मिसाल के तौर पर किंग सलमान असल में अब्दुल अजीज बिन सऊद के बेटे हैं, वही अब्दुल अजीज के जिन्हें मौजूदा सऊदी अरब का फाउंडर भी कहा जाता है। अब्दुल अजीज सन 1953 में फौत हो गए और उनके पहले 6 बेटे एक के बाद एक किंग बनते रहे। सबसे बड़े बेटे सऊद 1953 से 1964 तक सऊदी अरब के किंग रहे। सऊद के मरने के बाद उनके छोटे भाई फैसल 1964 से 1975 तक सऊदी अरब के किंग रहे। फैसल के बाद खालिद 1975 से 1952 तक सऊदी अरब के किंग रहे। खालिद के बाद किंग फहद ने 1982 से 2005 तक सऊदी अरब पर हुकूमत की। किंग फहद के बाद 2005 में अब्दुल्ला किंग बन गए और फिर 2015 में उनके मरने के बाद प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के फादर यानी कि सलमान बिन अब्दुल अजीज सऊदी अरब के किंग बने और अभी तक वही हैं। लेकिन फिर यहीं पर सबसे इंटरेस्टिंग चीज हुई। अब पिछले ट्रेडिशन यानी कि पिछली रिवायत को देखते हुए तो किंग सलमान के भाई को ही क्राउन प्रिंस बनना चाहिए था, मगर उन्होंने इस रिवायत को तोड़ा और अपने भतीजे मोहम्मद बिन नाइफ को ही क्राउन प्रिंस बना दिया। दरअसल इसके पीछे एक प्लान था कि भाई से भाई को बादशाहत की गद्दी ट्रांसफर करने के रिवाज को तोड़ा जाए और उसका यही एक सही तरीका है कि भाई के बेटे को क्राउन प्रिंस नॉमिनेट कर दो। साथ ही साथ किंग सलमान ने अपने बेटे मोहम्मद बिन सलमान को डिफेंस मिनिस्टर बना दिया और फिर 2 ही साल बाद क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन नाइफ को हटाकर अपने बेटे मोहम्मद बिन सलमान को क्राउन प्रिंस बना दिया। कहा जाता है कि मोहम्मद बिन नाइफ को क्राउन प्रिंस का टाइटल छोड़ने के लिए मजबूर किया गया था। उन्हें कई घंटों तक पैलेस में कैद कर दिया गया और उनके सारे बैंक अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया गया ताकि वो स्टेप डाउन कर जाएं। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे मोहम्मद बिन नाइफ क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को अपनी सपोर्ट का यकीन दिला रहे हैं। टाइटल छोड़ने के बाद भी MBS ने मोहम्मद बिन नाइफ पर कड़ी नजर बनाए रखी
اور پھر مارچ 2020 کو محمد بن نائف اپنے بھائیوں کے ساتھ محمد بن سلمان کی گورنمنٹ کے خلاف سازش کرنے کے الزام میں اریسٹ کر دیے گئے، اور پھر تب سے لے کر آج تک وہ جیل میں ہی ہیں۔ پاور میں آتے ہی ایم بی ایس نے خود اپنے ایگریشن اور آبجیکٹیوز کا اظہار کرنا شروع کر دیا۔ انہوں نے وہ سارے کام شروع کر دیے جو سعودی عرب کی ہسٹری میں آج تک کسی نے نہ کیے تھے۔ 2015 میں ڈیفنس منسٹر بنتے ہی یمن میں ایران کی سپورٹ کرنے والے حوثی باغیوں کو ختم کرنے کے لیے یمن پر اٹیک کیا۔ اس جنگ نے یمن کو بالکل تباہ کر کے رکھ دیا ہے، اور تقریباً 8 سال گزرنے کے بعد بھی سعودی عرب حوثی باغیوں کو کچلنے میں ناکام رہا ہے، اور آخرکار انہیں حوثی باغیوں کے ساتھ سیز فائر کرنا ہی پڑا۔ اسی طرح 2017 میں ایران کی سپورٹ کرنے پر محمد بن سلمان کے کہنے پر ہی سعودی عرب اور باقی مڈل ایسٹرن کنٹریز نے قطر کا بائیکاٹ کیا۔ پھر 2019 میں محمد بن سلمان نے ہی سعودی عرب کے 50 سے زیادہ بلینئرز یعنی کہ ارب پتیوں کو گرفتار کیا، اور اس کی وجہ یہ بتائی کہ ان لوگوں پر کرپشن کے چارجز ہیں۔ ان سبھی اریسٹ ہونے والے بلینئرز کے اکاؤنٹس کو فریز کر دیا گیا۔ ان گرفتار ہونے والوں میں دنیا کے چھٹے امیر ترین آدمی پرنس الولید بن طلال بھی شامل تھے۔ سعودی عرب گورنمنٹ نے ان بلینئرز سے $106 بلین کا فائن وصول کیا، اور اس کے بعد انہیں چھوڑ دیا گیا۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ ان بلینئرز کو گرفتار کرنے کا مقصد کرپشن کو ختم کرنا نہیں، بلکہ رائل فیملی میں اپنی ڈومیننس اور اتھارٹی کو قائم کرنا تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ سعودی عرب کے اندر اور باہر سب کو پتہ چل جائے کہ سعودی عرب میں اصل پاور کس کے پاس ہے۔ اگلا کام جو محمد بن سلمان نے کیا وہ تھا سعودی عرب کے مورل اور سوشل رولز میں ریلیکسیشن دینا، یعنی کہ ان میں چھوٹ دینا۔ ریلیجیس پولیس کو لوگوں کو اریسٹ کرنے سے روک دیا گیا، عورتوں کو ڈرائیونگ کی اجازت دے دی گئی، اور جدہ اور ریاض میں ہونے والے بڑے بڑے فنکشنز اسی کی علامت ہیں، اور یہی سب اسٹیپس ان کے لیے شاید سب سے خطرناک ثابت ہونے والے ہیں۔ دراصل دوستو، سعودی عرب گورنمنٹ برسوں سے ایک ایگریمنٹ پر چلی آئی ہے۔ وہ ایگریمنٹ جو سعودی عرب کی رائل فیملی، ہاؤس آف سعود اور ریلیجیس گروپ ہاؤس آف وہاب یا وہابی گروپ کے درمیان ہوا تھا۔ یہ ایگریمنٹ آج سے تقریباً 250 سال پہلے سن 1744 میں محمد بن سعود اور محمد بن عبد الوہاب کے درمیان ہوا تھا۔ اس ایگریمنٹ کے مطابق السعود خاندان سعودی عرب کے ملٹری، پولیٹکس اور اکنامکس کو دیکھے گا، اور جبکہ وہاب فیملی کے ذمے سارے ریلیجیس معاملات ہوں گے۔ سعودی عرب میں مولانا عبد الوہاب کی ٹیچنگز کو امپلیمنٹ کیا جائے گا، اور بدلے میں سعودی کنگ کو پبلک کی نظر میں لیجیٹیمیٹ رکھا جائے گا۔ مطلب کوئی بھی مذہبی اسکالرز مسجد میں یا کسی بھی جگہ سعودی گورنمنٹ کو کرٹیسائز نہیں کرے گا، یعنی کہ سعودی عرب کی گورنمنٹ کے خلاف نہیں بولے گا۔ یہی وہ بیلنس ہے جس نے کئی سالوں تک سعودی عرب کی گورنمنٹ کو اسٹیبل رکھا ہے۔ سعودی گورنمنٹ ریلیجیس معاملوں میں کسی طرح کی کوئی دخل اندازی نہیں کرتی تھی، اور دوسری طرف وہاں فیملی اپنے آپ کو پولیٹکس سے بالکل دور رکھتی تھی۔ لیکن اب محمد سلمان کے ریفارم کے بعد، یعنی کہ ان کے ماڈرن اسلام کے لاگو کرنے کے بعد، اس ایگریمنٹ میں ایک بہت بڑا ڈینٹ پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پچھلے سالوں میں کئی ریلیجیس اسکالرز کو گورنمنٹ پر کرٹیسائز کرنے کے جرم میں گرفتار بھی کیا گیا ہے، اور محمد بن سلمان کے یہی وہ اسٹیپس ہیں جو سعودی عرب کی پوری سوسائٹی کو ہلا کر رکھ سکتے ہیں۔ کیونکہ اگر آپ کسی بھی ملک کی ہسٹری کو اٹھا کر دیکھیں گے تو اس طرح کا ریلیجیس اور سوشل چینج اتنی آسانی سے نہیں آتا ہے۔ ایران، افغانستان اور ترکی کی مثال ہمارے سامنے ہے۔ تو دوستو، یہ تھے کچھ محمد بن سلمان کے اسٹیپس۔ اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئی جانکاری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔